बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंतहाई अहम मसला वो है वसवास करना यानी वहम करना। ये अक्सर ख़वातीन की तरफ से डिस्कस भी किया जाता है, मसलन तहारत के हवाले से, खुसूसन कि पाँव सही मानों में धोया है या नहीं, गुस्ल किया है तो पता नहीं पानी फलां जगह पहुंचा है या नहीं, या एक ही जगह को बार बार धोना, पूरी की पूरी पानी की टैंकी तक खाली कर देते हैं तब भी वहम की हालत में होते हैं। ये चीज़ अच्छी नहीं है, इंसान के ईमान को भी खतरे में डाल देती है। ऐसा बंदा खुद से भी तंग आता है और मुआशरे में भी लोगों के लिए भी परेशानी का बायस बन जाता है। आयतुल असी सिस्तानी से जब किसी ने पूछा कि आगा जान वसवसे का इलाज क्या है, तो किताब तोज़ीउल मसाइल जामे सफ़ा 98 पे और दूसरी किताब फ़िक़्ह अहल बैत अलैहिमुस्सलाम की पहली जल्द सफ़ा 126 में यूं जवाब देते हैं कि वसवसे का बेहतरीन इलाज ये है कि एक तवील मुद्दत तक इसकी तरफ तवज्जो ही न की जाए, यानी अपने वसवसे की परवाह न करे, और जितने अरसे से मुकल्लफ इस बीमारी का शिकार होगा उतनी ही मुद्दत इससे बेतवज्जो ही बरतनी पड़ेगी। वसवसे में मुब्तला शख्स को मुतवज्जे होना चाहिए कि अगर इसने वसवसे की परवाह न की और बिल्कुल इससे बेतवज्जो हो गया तो खा इसका अमल खिलाफ वाक़े ही क्यों न हो, तब भी वो न गुनाहगार होगा और न बरोज़े क़यामत अल्लाह का अज़ाब का शिकार होगा। देखें, ये होता है फ़कीह जो जिम्मेदारी अपनी गर्दन पे ले रहा है और लोगों के लिए आसानियां पैदा कर रहा है। इसके बाद लिखते हैं कि इस मर्ज के शिकार आदमी को वसवसे के मुताबिक अमल करने की तरफ खींचने वाला आमिल उसका ये डर है कि कहीं मेरा अमल बातिल न हो और कहीं वो मुब्तलाए अजाब न हो जाए, जबकि ये डर दुरुस्त नहीं है, क्योंकि खा इंसान का अमल बातिल और वाकईयत के खिलाफ हो तो भी वसवसे की मुखालफत और इसकी तरफ तवज्जो न देना कोई गुनाह नहीं, और वो अपने परवरदिगार की बारगाह में उज़्र रखता है। मसलन जब इस तरह के इंसान को अपने बदन के पाक होने के बारे में शक हो और वो उसे पाक समझे और वुजू करके नमाज पढ़े, जबकि दर हकीकत उसका बदन नजिस और नमाज वुजू बातिल हो, तो भी वो इसका जवाब देह न होगा, क्योंकि उसने अपने शरई वजीफे के मुताबिक अपने वसवास की परवाह न करते हुए अपने मुजतहिद के इस फतवे पर अमल किया है जो इसके लिए हुज्जत था। इसी तरह अगर मुकल्लफ अपने मुजतहिद के फतवा के मुताबिक अमल करे और दर हकीकत इंदल्लाह उसका ये अमल खिलाफ हकीकत हो तो भी इसकी सरजनिश और इसे अजाब नहीं होगा। अल्लाहु अकबर। मसलन अगर मुजतहिद ने फतवा दिया हो कि अल्कोहल पाक है और मुकल्लफ इस फतवा के बिना पर अल्कोहल से परहेज न करे और अल्कोहल से आलूदा लिबास और बदन के साथ वुजू करके नमाज पढ़े, जबकि दर हकीकत अल्कोहल नजस हो, तो भी बरोज़े क़यामत इस नजस लिबास में नमाज पढ़ने की वजह से उसे अजाब नहीं होगा, क्योंकि वो खुदा की बारगाह में उज़्र रखता होगा और खुदा से खिताब करेगा कि ऐ मेरे परवरदिगार, तूने हुक्म दिया था कि अपने मुजतहिद के फतवा के मुताबिक अमल करो और मेरे मुजतहिद ने अल्कोहल के पाक होने का फतवा दिया था, लिहाजा मैंने इससे परहेज नहीं किया, तो आया इसके बावजूद भी मैं मुस्तहिक अजाब हूं? तो यकीनन इसे जवाब मिलेगा, नहीं, बल्कि तुम्हारा उज़्र काबिल कबूल है। वसवसे के शिकार शख्स की हालत भी इसी शख्स की तरह है कि क्योंकि तमाम मराजे किराम ने मोतबर रिवायात की बुनियाद पर फतवा दिया है कि वसवसा करने वाला शख्स अपने वसवसे की परवाह न करे और जिस चीज के पाक होने के बारे में इसे शक हो उसे पाक समझे, और अगर वो किसी चीज को नजिस समझे लेकिन आम इंसान जो वसवसे में मुब्तला नहीं इसकी निजासत का इल्म और यकीन न रखते हों, तो वसवासी इंसान भी अपने यकीन की परवाह न करे
اور اس چیز کو پاک سمجھے۔ بس اگر وسوسے کا شکار شخص اس شرعی فتویٰ پر عمل کرے تو خواہ اس کا عمل خلاف واقع یا نماز باطل، لباس یا بدن نجس یا کھایا ہوا کھانا ناپاک ہو، تو بھی وہ پروردگار کی بارگاہ میں عذر رکھتا ہوگا۔ اور اگر شیطان یا شیطانی افکار اسے یوں ستائیں کہ تمہارا وضو اور نماز باطل ہے، درست نہیں ہے، اور تمہارا بدن نجس ہے، تو اسے چاہیے کہ شیطان سے مخاطب ہو کر کہے کہ تمہارے یہ شیطانی افکار میرے لیے اہمیت نہیں رکھتے، کیونکہ مہربان اور حکیم پروردگار کی بارگاہ میں میرے پاس عذر ہے، اور وہ کریم خالق مجھ پر عذاب نہیں کرے گا۔ بس خلاصہ کلام یہ ہوا کہ وسوسے سے نجات کا بہترین راستہ اسے توجہ نہ دینا ہے، احکام شرعیت سے زیادہ آشنائی اور عام لوگوں کی طرح عمل کرنا ہے، اور وسواسی انسان کو چاہیے کہ جس مقدار میں شریعت نے حکم دیا ہے اسی پر اکتفا کرے، اس سے تجاوز نہ کرے، اور یہ جان لے کہ وسوسہ شیطان کے جالوں میں سے ایک جال ہے۔ حتیٰ کہ روایات ائمہ معصومین علیہ السلام میں اسے شیطان کی اطاعت و پیروی سے تعبیر کیا گیا ہے، جبکہ اس سے چھٹکارے کے لیے قطعی اور مستحکم ارادہ اور پروردگار کی توفیق، دعا اور ابواب ہدایت ائمہ معصومین علیہ السلام کی مدد کی ضرورت ہے۔ روایت میں ہے کہ عبداللہ بن سنان کہتے ہیں کہ میں نے امام جعفر علیہ السلام کی خدمت میں ایک ایسے شخص کا نام لیا کہ جو وضو اور نماز میں وسوسے کا شکار تھا۔ میں نے کہا وہ عقل مند شخص ہے، تو امام علیہ السلام نے فرمایا کیسا عقل مند ہے جو شیطان کی اطاعت کرتا ہے؟ تو میں نے سوال کیا کس طرح شیطان کی اطاعت کرتا ہے؟ فرمایا خود اسی سے سوال کرو اور پوچھو کہ یہ حالت کہاں سے آئی اور اس کا سبب کیا ہے، تو وہ کہے گا یہ سب کچھ شیطان کی کارستانی ہے۔ حدیث کتاب وسائل الشیعہ کی پہلی جلد صفحہ 70 پہ موجود ہے۔ دوسری کتاب الکافی کی تیسری جلد صفحہ 359 میں امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں اذا کثر علیک السہو فامض فی صلاتک فإنہ یوشک ان یدعک انما ہوا من الشیطان۔ جب تم پر نماز میں سہو یعنی بھول چوک اور وسوسہ زیادہ ہونے لگے تو اپنی نماز کو جاری رکھو، پس یہ تمہیں جلد ہی چھوڑ دے گا، بے شک یہ وسوسہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اب یہ انسان کے اوپر ہے، اگر چاہے تو اپنے امام کی اطاعت کرے اور بات مانے، یا پھر شیطان ملعون کی بات مانے، فیصلہ آپ پہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اور بالخصوص وہ لوگ جو اس وسوسے کی بیماری میں مبتلا ہیں، اس روحانی بیماری سے، اس شیطانی وسوسے سے نجات عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے ایمان کی بھی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی محمد و اہل بیتہ الطاہرین۔